बैठ वैसे ही बैठे इसका 5 बैठ रहे हैं लेकिन फिर उठा दिया जाता है, आपको भेज दिया जाता है। जब तक बैठेंगे जब तक ये उठा नहीं देंगे। और कल हम जाएंगे कोर्ट में। कोर्ट में तो मैडम पहले भी आप इतना जा चुके हैं। देखें हम और कहाँ जाएंगे और हम क्या करें। आप मुझे अगर आप हाई कोर्ट से आगे सुप्रीम कोर्ट वहाँ जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट में तो सलमान सफदर साहब गए थे ना, और उन्होंने वापस आए थे, जज साहब ने कहा कि आप 1 घंटा मुलाकात कर लो। वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का ऑर्डर लेकर आए और यहाँ उन्होंने वो भी नहीं माना था, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का। तो हम मेरा ख्याल है जो हम आपस में सोच रहे थे कि हम तब बेबस हैं जब हमारे जजेस बेबस हो जाएंगे। तो हमें अपने जजेस को सपोर्ट करेंगे, वो शायद हमें इंसाफ दे सकेंगे। जजेस तो आपके फेवर में डिसीजन दे रहे हैं ना कि मुलाकात कराई जाए, उनकी मजीद और कैसे अब आप उनको सपोर्ट करेंगे। इनको तौहीन अदालत लगा कर इनको तौहीन अदालत का 6 महीने की सजा होती जेल की, फिर इन सारों को जेल में डालो। आप मैडम उन्होंने आपसे रिटर्न ऑर्डर को जो है टेस्ट ऑर्डर्स का मुतालबा किया था, तो आपने भी इनसे पूछा है कि हमें पे ऑर्डर दिखाए जाएँ कि जिन ऑर्डर्स पर आप हमें रोक रहे हैं। देखिए जब ला कानूनियत आ गई हो, 26वीं तरमीम के बाद हालात ये हैं इस वक्त कि इस वक्त कोई भी जजेस की तो मान ही नहीं रहा। आपने देख लिया वहाँ अटेस्टेड कॉपी उसने मांगी, उनको ला के दिखाई 3 रुकनी बेंच, फुल बेंच के ऑर्डर्स हाई कोर्ट के, ये उसको नहीं मान रहे, तो बाकी मैजिस्ट्रेट और लोअर कोर्ट्स कौन मानेगा। मैं ये कह रही हूँ कि सिर्फ ये इमरान खान की बात नहीं हो रही, आप जो लाकानूनियत देख रहे हैं ये पूरे पाकिस्तानियों के लिए फिक्रमंद होने की ज़रूरत है। आज बैरिस्टर गौर साहब को भी रोका गया है वहाँ पीछे नाके पे, बैरिस्टर अली जफर साहब भी मौजूद थे, उन्हें भी रोका गया। तो उनसे बल्कि बात हुई, हमने सवाल किया, उन्होंने कहा मजम्मत तो की है इस इक़दाम की, लेकिन वो आपके पास पहुँचे नहीं इज़हार एहतियाती के लिए। नहीं देखें वो तो मुलाकात के लिए आए थे, हमें तो किसी की ज़रूरत नहीं है कि आके हमारी, हम तो सिर्फ जिनकी अपॉइंटमेंट्स थी, ये नईम थे, ये थे, मेरी बहनें थी, और न्याजुल्लाह न्याजी थे, और अबू सलमान थे, और सलमान सफदर, ये 4 लोग थे जो नहीं जा सकते। हम तो फिर यहाँ ज़हीर अब्बास को जाने दिया उन्होंने। और फैसल चौधरी साहब भी मुलाकात करेंगे। फैसल चौधरी साहब अपने 6 की कोई टीम, 4 की टीम लेकर गए, 5 टोटल। देखिए इमरान खान को ये बात नहीं पता, और मैंने इनको लॉयर को कहा था एक दफ़ा बताना कि एक होता है कि हम कहते हैं 100 बंदा चला जाए मिलने, लेकिन जिस वक्त जो लोग जा रहे होते हैं उनका जाना जिस वक्त ज़रूरी है। आपको अब क्या किल्लत महसूस हो रही है इमरान खान के पैगाम की, क्योंकि एक आइसोलेशन में कैद तन्हाई में कोई होगा 6 हफ्ते से, उसके पास कहाँ से इन्फॉर्मेशन आएगी, वही आएगी जो खबरों में देख रहे हैं या अखबार में है। तो जो जा रहे हैं लॉयर्स अंदर, वो इनको पता होता है इन्होंने क्या बात करनी है और क्या इन्होंने उनसे कोई फैसले लेने उन्हें या हिदायत लेनी है, ये उनको जाके बताएंगे, कुछ तो आगे से जवाब आएगा ना। यहाँ पे ये हालत है कि 4 जैसे सड़क से पकड़ के आप लेके जाके बैठा दो। अच्छा ये इतने खुफिया थे 5, ये पता ही नहीं चला अंदर कैसे गए। ये इमरान खान ने कह दिया था, नहीं इमरान खान ने भी पूछा अंदर कैसे आते हो, आज पूछा है हमारे जो लॉयर ने बताया कि अंदर कैसे आते हो, और अंदर आपको आने कौन दे रहा है, और बाकियों को पूरा टोला उठा के इमरान खान का मजाक बनाने के लिए लेके जा रहा है ना, जिनको वो लेकर जा रहा है। और जो आपको भी पता है, आपने कभी नाम सुने, मैंने तो नहीं सुने, 1-2 नाम नए नाम थे, पंजोता फैमिली कौन है, नहीं इनका रिश्तेदार जो पूछ चुके हैं, बेचारों से पूछ चुके हैं, ये इसके ऊपर जवाब दे चुके हैं। मैं दे चुका हूँ, वो मंडी बावलदीन से थे हमारे टिकट। देखें हम तो ये कहते हैं कि जो लिस्ट है ना, लिस्ट के मुताबिक जाने चाहिए, सिंपल बात है। उसके अलावा जाएंगे तो डेफिनेटली कि मैं तो इन लोगों के साथ बतौर गवाह लेके जाता हूँ कि ताकि पता रहे कि जो बात मैं बयां करूँ। कौन कह रहे हैं? फैसल चौधरी साहब ने। फैसल चौधरी साहब को कहना था ये जो बेचारे बैठे थे बाहर, जिनको धक्के दे के बाहर बैठे, इनको ले जाता है। क्या पता तीसरी दफा, 3 दफा, 2 दफा पहले लिस्ट में नाम था, तीसरी दफा आज नहीं, तो हमें नहीं जाने। आप लिस्ट में नाम डाले ही ना करें, आप बगैर लिस्ट के मिल लिया करें, नहीं ये आसान नहीं है। नहीं, एक सेकंड, एक फैसल चौधरी जो है ना, वो हम सारों को समझ आ रही है कि वो जाते हैं
وہ اتنے خوشی خوشی جا رہے ہوتے ہیں. عمران خان کے لیے تو نہیں جا رہے نا. میڈیا ٹاک کے انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میرے کیسز نہیں لگائے جا رہے, اس پہ بات کریں. آپ پھر اس پہ آپ نے موومنٹ کی. دیکھیں نہیں ہم اس کے بغیر بھی کر رہے تھے. یہ ان کے کہنے پہ نہیں ہمیں کرنے. ہم سارا دن کیسز کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں, اور ہم کہاں بیٹھے ہوتے ہیں, ہم کورٹوں میں ہی تو بیٹھے ہوتے ہیں. یہ عمران خان کی ہدایت ہمیں نہیں چاہیے. ہم عمران خان کے کیسز اور اپنے کیسز سارے دن لڑ رہے ہوتے ہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں, فیصل چودھری صاحب جب اندر جاتے ہیں وہ اس لیے وہ چلے جاتے ہیں تاکہ عمران خان کو ایسے لوگوں کو لے کے جاتے ہیں جن کی تاکہ عمران خان تک کوئی انفارمیشن پہنچے بھی نہ. جو پارٹی کے لوگ ہیں یہ سوچ سمجھ کے 4 لوگ جب جا رہے ہیں وہ کافی چیزیں ارد گرد سے ان کے پاس انہوں نے جا کے عمران خان سے انسٹرکشنز لینی ہوتی ہیں, اور یہ سوچ سمجھ کے جاتے ہیں. آدھے گھنٹے کی میٹنگ بڑی احتیاط سے کرنی ہوتی ہے. فیملی کا بھی یہی ہوتا ہے. اب اگر دونوں کو نہیں ملنے دیں گے اور آپ رینڈملی لوگوں کو بھیجیں گے, اس کے لیے کوئی دماغ زیادہ نہیں چاہیے. سب کو سمجھ آتی ہے کیا کر رہے ہیں. گرفتاری کا امکان ہے. یہ گرفتار نہیں کرتے, یہ گرفتار بھی نہیں کرتے نا. ہم کہتے ہیں گرفتار کر لو. نہیں, وہ تو آپ کو لے جاتے ہیں یہاں پہ, میڈیا کور بھی کرتا ہے. اب ہم جائیں گے نہیں. ہم تو کہہ کے تھک گئے. ہم ان کو کہتے ہیں کہ کہہ کے تھکے گرفتار کر, اور ہمیں دھوکہ دے کے جاتے ہیں ہم گرفتار کر رہے ہیں. ہم کچھ کچھ ہی چلے جاتے ہیں. گاڑی سے نہ اترے نا, آپ بیٹھ جائیں. جب وہ کہتے ہیں گرفتار کریں ہم ساتھ چلے جاتے ہیں. ہمیں جا کے بیابان میں چھوڑ آتے ہیں جا کر. آج بھی کچھ ایسا ہی ہوتا دکھ رہا ہے. ہاں, پتہ یہ کب ہوتا ہے جب یہ پولیس والے تھک جاتے ہیں, پھر یہ آ جاتے ہیں کھانے. اگر یہ انہوں نے ہمیں جانے نہیں دیا, اب ہم بھی یہیں بیٹھیں گے جب تک یہ تھک جائیں گے. یہ دھرنا تو نہیں ہونے جا رہا, تو دھرنا ہی ہے. اور کیا ہے, یہ بیٹھے ہیں 2 نمبر گیٹ کے پاس یا 3 نمبر گیٹ کے پاس. نہیں, وہاں جا کے کیا, یہ زیادہ اچھی جگہ ہے. وہاں جا کے کیا کرنا ہے, یہاں تو چائے مل جاتی ہے. حوالے سے کیا بتایا ہے, آپ کی ملاقات ہوئی ہے 2 وکلا سے. اچھا, اب خود سوچیں. ہمیں کسی کو پوچھ کے جانا چاہیے نا. ہم جا کے کوئی اور سوال پوچھیں گے. آپ پوچھتے ہیں کہ کیا فرق پڑتا ہے اگر یہ چلے گئے. کسی ایک بندے نے آ کے عمران خان کا حال و حال بتایا, کسی نے بتایا؟ فیصل چودھری سے پوچھ رہے نہیں, آپ کو میں پوچھ رہی ہوں, کسی نے آ کے بتایا؟ نہیں بتایا. اور کیا کریں, ان سے پوچھیں, عمران سے خیریت پوچھ کے ہیں. یہی فیملی اس لیے ہوتی ہے تاکہ وہ باتیں کر سکے جو باقی لوگوں کا دل ہی نہیں ہوتا, نہ پوچھتے ہیں نہ کچھ کرتے ہیں. اس لیے تو ہم ہوتے ہیں. فرق رول ہے نا, فیملی کا فرق رول ہے. جو پولیٹیکل لائرز ہیں ان کے ذاتی لائرز ہیں ان کا فرق رول ہے. انہوں نے جا کے باتیں ان کو بریف کرنا ہوتا ہے, پھر وہ اس کا رسپانس دیتے ہیں. کوئی بات نہیں. حیدر پنجوتا صاحب کا بھی 3 بار نام انٹر ہوا ہے, لیکن ان کو بھی جانے نہیں دیا گیا. یہ سخت زبان استعمال کرتے ہیں آپ کی طرف واپسی آ کے, تب شاید ان کو. نہیں, کوئی سخت زبان نہیں ہوتی. جو عمران خان کہتے ہیں وہی آ کے بتاتے ہیں. اور یہی ضروری ہے کہ جو لوگ اندر جائیں, جو عمران خان کے الفاظ ہیں وہی آ کر بتائیں. نہیں, پنجوتا صاحب کو نہیں جانے دیا جا رہا لسٹ میں نام ہونے کے باوجود. ان کو بھی نہیں جانے دیا جا رہا. نیاز اللہ نیازی ان کے جو فوکل پرسن ہے, لیگل کیا ہے فوکل پرسن, ان کو نہیں جانے دیا جا رہا. اسپوکس پرسن ہے, ان کو نہیں جانے دیا جا رہا. سلمان صفدر ان کے لائر ہیں, ان کو نہیں آج جانے دیا. آپ یہ بتائیں, جنہوں نے کل کیس سننا ہے جا کر. پنجوتا صاحب نے بھی ٹھان لیے جب تک خان صاحب رہا نہیں ہوتا میں نے شادی نہیں کرنی. 2 سال سے انتظار ہے. انہوں نے پوچھا تھا تو میں نے کہا جب خان صاحب آئیں گے تو تب نارمل ہے. پھر جلد کر لیں گے, یہ جلد کریں گے. یعنی کہ 2 سال سے بھی انتظار ہی ہے. ملک میں بہتری کرے جی, ملک بہتر ہوگا تو یہ ساری چیزیں ہیں. اچھا علیمہ صاحب, آپ نے کہا کہ اندر جو لوگ گئے ہیں انہوں نے صحت کے حوالے سے